जी मोहतरम सामईन, एक और छोटा सा वाक़या, ये यकीन है नबूवत पे कि जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया था ना कि अली आज मेरे बिस्तर पे सो जा, आज मेरे बिस्तर पे सो जा और कल तमाम लोगों की अमानतें उनके सुपुर्द करके मेरे पीछे चले आना। तो मौला फरमाते हैं कि जिस रात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ये हुक्म दिया था कि आज मेरे बिस्तर पे सो जा, बिस्तर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सो जा और कल अमानतें इनके असल मालिकान के सुपुर्द करके मेरे पीछे चले आना। तो कहा कि उस रात मुझे इस कदर मीठी नींद आई, इस कदर मीठी नींद आई कि पूरी जिंदगी में मुझे इतनी खूबसूरत नींद कभी ना आई, क्योंकि मुझे उस रात यकीन हो गया था, कामिल यकीन हो गया था, मुकम्मल भरोसा हो गया था कि कल सुबह तक अली तूने जीना ही जीना है, वगरना हर रात मैं ये सोच कर सोता था कि कल सुबह का सूरज देखूं कि ना देखूं। चूंकि आज नबी पाक ने फरमा दिया तो मेरा यकीन इस कदर पुख्ता था कि मौत आज मेरे करीब नहीं आ सकती। और इसी यकीन से जुड़ा हुआ ये वाक़या है कि किस्रा का एक बादशाह था, किस्रा का एक बादशाह था, अपने हाथों में सोने के मोटे मोटे कंगन पहन के रखता था और जब गुफ्तगू करता था तो अपने कंगनों को हिलाता था, उससे छनक छनक की आवाज़ होती थी, जो वो दिखाना ये चाह रहा था कि देखो कि मैं सोने के कंगन पहनता हूँ। और इसीलिए पूरे अरब में वो मशहूर था कि सोने के कंगनों वाला बादशाह, सोने के कंगनों वाला बादशाह मशहूर हो चला था, क्योंकि वो सोने के कंगन पहनता था। और एक सहाबी हैं, उनका नाम है सुराका। क्या नाम है? सुराका। तो सुराका आप वसल्लम से बहुत मोहब्बत किया करते थे, आपको देखते रहते थे, आपकी मजलिस में बैठते थे तो पूरी पूरी कोशिश करते थे कि जो आप वसल्लम अपनी मुबारक गुफ्तगू में फरमा रहे हैं बस यही ज़िंदगी की रोशन मशअलें हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। फिर एक दिन सुराका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठे थे कि आप वसल्लम ने सुराका को देखकर ये कहा कि सुराका एक बात कहूँ? जी या रसूल अल्लाह। कहा, फरमाया कि तुम्हें उस वक्त तक मौत नहीं आ सकती, तुम्हें उस वक्त तक मौत नहीं आ सकती कि जब तलक तुम कैसरा के कंगन तुम्हारे हाथों तलक न पहुंच जाएं, तुम्हें मौत आ ही नहीं सकती। अब यकीन है, देखें जुड़ा हुआ कैसे। इसके बाद कुछ सिलसिला यूं हुआ कि एक जंग छिड़ गई। इस जंग में कुफार जो है वो एक कले में महसूर हो गए, एक कले के अंदर, क्योंकि वो काफिर थे, बेदीन थे, कले के अंदर मौजूद हो गए। और इधर मुसलमान किस तरह हमला करें, नहीं कर सकते थे, क्योंकि वो कले के अंदर अपने आप को मुकम्मल तौर पे महसूर कर चुके थे, अपने आप को कैद कर चुके थे और अंदर उनके पास खाने की खुराक का एक ज़ख़ीरा था। अब सुराका कहते हैं कि एक मंजीक होती है ना, मंजीक जिसके मुंह में पत्थर रख दिया जाता है और पीछे से उसकी ताने खींचकर जब उसको छोड़ा जाता है तो मंजीक से पत्थर निकलता है, गोला निकलता है और सीधा दुश्मन के ठिकाने पे जाके लगता है। इसी मंजीक के बारे में हज़रत सुराका ने फरमाया कि मुझे इस मंजीक के मुंह में डाल दो, मुझे इस मंजीक के मुंह में डाल दो और पीछे से तार खींचकर मुझे इस तरह से फेंको कि मैं कले के अंदर जा गिरूं और मैं जाकर दरवाज़ा खोल दूं और आप सब मुसलमान जो हैं उस पर हमला कर दें। अल्लाह अकबर। अब सहाबा कहने लगे, पहली बात तो ये है कि अगर तुम्हें मंजीक की तरह फेंका गया तो जब तुम गिरोगे ना तुम्हारी हड्डी पसली टूट जाएगी। कहा, होश के नाखन लेकर बोलो, हाय हाय, होश से बोलो, किसे कह रहे हो और किसे मौत से डरा रहे हो? सुराका को
جس کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ سراقہ تمہیں اس وقت تک موت نہیں آئے گی کہ جب تک تمہارے ہاتھوں میں سراقہ کے کنگن نہیں آ جاتے۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ مجھے موت آ جائے؟ آپ مجھے منجیک میں ڈالو اور نشانے کے ساتھ مجھے اس قلعے کے اندر پھینک دو، میں جا کر دروازہ کھول دوں۔ حضرت سراقہ کا یہ انداز دیکھ کر واقعی انہوں نے منجیک میں ڈالا۔ اچھا، منجیک پہلی فارم ہے، یعنی کہ پہلی ایجاد ہے۔ اسی منجیک کی طرز پہ توپ کی جو ایجاد ہے وہ بعد میں ہوئی ہے۔ تو اس طرح منجیک میں آپ کو ڈالا گیا کہ سیدھا آپ قلعے میں گرے، اور واقعی آپ کو کہتے ہیں کہ خراش تلک نہ آئی، خراش تلک نہ آئی، اور پھر جس مقصد کے لیے جو پانا تھا وہ مقصد آپ نے پا لیا۔ اس کے بعد وقت گزرتا رہا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آ گیا، اور اب سراقہ بوڑھے ہو چکے تھے، پلکیں سفید ہو چکی تھیں، لاٹھی ٹیک کے چلتے تھے، نگاہ کمزور ہو چکی تھی، بہت زیادہ کمزور ہو چکے تھے، چلنا پھرنا بند ہو گیا تھا، گھر میں مقید ہو گئے تھے، لیکن ان کا یقین تھا کہ مجھے موت آئے گی، اس وقت آئے گی جب تک مجھے کسریٰ کے بادشاہ کے کنگن میرے ہاتھ میں نہیں آ جاتے۔ بالکل اسی دور میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مسلمانوں کی ایک علاقے میں جنگ ہوئی، اور وہاں سے جو مال غنیمت آیا اور کسریٰ کے جو کنگن ہیں وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ گئے۔ تو آپ نے ایک پیغام بھیجا قاصد کے ہاتھ کہ جاؤ سراقہ سے کہو، معاف کیجیے گا، سراقہ سے کہو، کیا کہو؟ یہ کہو کہ آؤ کہ اللہ تعالیٰ نے نبوت کی بات کو مکمل کر دیا، اور تیرا یقین آج پختہ ہو گیا کہ تو نے کہا تھا کہ نبی پاک نے فرما دیا ہے کہ جب تک سراقہ کے سونے کے کنگن تمہارے ہاتھ میں نہیں آتے تمہیں موت آ نہیں سکتی۔ کہا وہ تو بہت بیمار ہیں، چل نہیں سکتے، دیکھ نہیں سکتے۔ کہا جاؤ جا کے پیغام تو دو کہ سراقہ کے کنگن آ چکے ہیں، کہ کسریٰ کے کنگن آ چکے ہیں۔ جیسے ہی ایک پیغام حضرت سراقہ کے کان تک پہنچا، زلیخا کی طرح آپ کو جیسے جوانی مل گئی ہو، ایسے تیزی سے بھاگے، ایسے تیزی سے کہ سبھی حیران تھے کہ ایک بوڑھا شخص کی رفتار تو دیکھو کسی جوان سے کہیں بڑھ کر ہے۔ بوڑھا تیزی سے مستی کے عالم میں دوڑتا ہوا دربار عمر فاروق میں پہنچا، سلام کیا اور کہا آپ نے بلایا ہے؟ کہا ہاں، کنگن آ گئے ہیں کسریٰ کے بادشاہ کے۔ کہ نبوت کے منہ سے نکلی بات ہو اور پوری نہ ہو، ناممکن ہے۔ اسی سلسلے میں ایک اور واقعہ ہے، میں آپ سے عرض کرتا ہوں۔ اس کے بعد وہ کنگن حضرت عمر فاروق نے حضرت سراقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دیے، اور واقعی اس کے بعد سراقہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے جا ملے۔ یہ ہے پورا واقعہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا۔ یہ ممکن ہی نہیں، ایمان کی کمزوری ہے اگر یقین نہیں، لیکن ایسا مکمل پختہ ایمان کہ کہتے ہیں مجھے منجیک میں ڈالو، کہا کہ تمہاری ہڈی پسلی ٹوٹ جائے، کہا نہیں، نبوت نے فرما دیا ہے کہ مجھے موت اس وقت آئے گی جب کسریٰ کے سونے کے کنگن میرے ہاتھ میں آ جائیں گے، لہذا مجھے یقین ہے کہ مجھے موت نہیں آ سکتی۔ اور واقعی یقین اس قدر پختہ تھا کہ جب تلک سے اس کے کسریٰ کے سونے کے کنگن حضرت سراقہ کے پاس نہیں آئے، موت نہیں آئی۔